2008 और 13 में जो तबाही हुई उसका रिपीट चाहते हैं? क्या पाकिस्तान के अवाम 2018 से 22 तक जो मुल्क की मईशत की ईंट से ईंट बजाई गई उसकी वापसी चाहते हैं, या 2013 से 18 जो मुल्क के अंदर मुआशी बहाली हुई, अमन को कायम किया गया, सी पैक जैसा मंसूबा कामयाब किया गया, उसकी वापसी चाहते हैं? पाकिस्तान के अंदर शहीदों की हुर्मत को भी पामाल कर दिया गया, आइन की हुर्मत को पामाल कर दिया गया जब इमरान खान ने आइन की खिलाफ वर्जी करके असेंबली तोड़ने की कोशिश की और सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें मावराए आइन इकदाम का मुर्तकब करार दिया। लाहौर में एहसन इकबाल और दीगर लीगी रहनुमा मीडिया से बात कर रहे हैं। गवाह है कि जब भी मुस्लिम लीग नून बरसरे इक़्तिदार आई है उसने पाकिस्तान की मईशत को जदीद बुनियादें फराहम की हैं। आपने देखा कि 2008 से लेकर 2013 तक पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, इसके बाद 2013 से 2018 तक मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रही और 2018 से 2022 तक पीटीआई की हुकूमत रही। इन तीनों अदवार का अगर कोई अंधा भी मुवाजना करे, कोई शख्स जो कि बिल्कुल सियासत से नावाकिफ है वो भी मुवाजना करे, तो मुस्लिम लीग नून की 2013 और 18 की कारकर्दगी दीगर अदवार के मुकाबले में कोहमालिया से ऊंची नजर आती है। ये मुस्लिम लीग नून है जिसने लोड शेडिंग का मसला हल किया, दहशत गर्दी को खत्म किया, सी पैक जैसे मंसूबे को कामयाब किया। आज हमने पिछले 16 माह के दौरान जो एक मखलूत हुकूमत थी उसके अंदर पाकिस्तान को उस तबाही से बचाया जिसके धाने पर इमरान खान पाकिस्तान को फेंक कर चले गए थे। खुद पीटीआई के वजीर, उनके इकबाली बयानात मौजूद हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट होने वाला था, शुक्र है हमारी जान छूट गई। तो ये उस मखलूत हुकूमत की इज्तमाई कोशिश का नतीजा था कि पाकिस्तान डिफॉल्ट से बच गया और अब निगरान हुकूमत उसी बुनियाद के ऊपर मजीद इस्लाहात कर रही है। और अगर हम पाकिस्तान की मुस्तकबिल को महफूज करना चाहते हैं तो हमें अगले 5 सालों के लिए एक ऐसी हुकूमत चाहिए कि जिसमें मुल्क की मईशत को संभालने की सलाहियत हो। क्या पाकिस्तान के अवाम 2008 और 13 में जो तबाही हुई उसका रिपीट चाहते हैं? क्या पाकिस्तान के अवाम 2018 से 22 तक जो मुल्क की मईशत की ईंट से ईंट बजाई गई उसकी वापसी चाहते हैं, या 2013 से 18 जो मुल्क के अंदर मुआशी बहाली हुई, अमन को कायम किया गया, सी पैक जैसा मंसूबा कामयाब किया गया, उसकी वापसी चाहते हैं? ये वो सवाल है जो 8 फरवरी को वोटर्स ने फैसला करना है। किसी भी इंसानी मुआशरे में जो बुनियादी डिसिप्लिन है उसके निज़ाम को चलाने के लिए आपस में कुछ हुर्मत के रिश्ते हैं जिन्हें कायम किया जाता है। अगर आप इंसानी मुआशरे में हुर्मत एक अनसीन चीज़ है, इनविजिबल चीज़ है, ये आंखों में होती है, ये दिमाग में होती है, माँ बाप के रिश्ते की हुर्मत ना हो तो फिर उनकी कोई हैसियत नहीं है। बहन भाई के रिश्ते की हुर्मत ना हो तो उनकी कोई हैसियत नहीं है। इसी तरह दीगर मुआशरे में इंसानी रिश्तों की हुर्मत ना हो तो इंसानी मुआशरा एक जंगल बन जाएगा। इसी तरह कोई रियासत उस वक्त तक नहीं चल सकती जब उस रियासत के अंदर बुनियादी इदारों की हुर्मत कायम ना रखी जाए। जब इंसानी मुआशरे से रिश्तों की हुर्मत खत्म की जाती है तो वो मुआशरा जानवरों का मुआशरा बन जाता है। इसी तरह किसी मुल्क में से जब इदारों की हुर्मत खत्म की जाती है तो वो मुल्क या वो निज़ाम भी इंतशार का शिकार हो जाता है।
پی ٹی آئی نے ایک منظم سازش کے تحت پاکستان کے نوجوانوں میں اور پاکستان کے عوام میں ایک ایک ادارے کی حرمت کو ختم کیا ہے۔ سب سے پہلے انہوں نے پارلیمنٹ کے اوپر 2014 میں حملہ کیا اور پارلیمنٹ کی حرمت کو ختم کیا۔ اس کے بعد انہوں نے 9 مئی کو پاکستان کے دفاعی اداروں پر اور مراکز پر حملہ کر کے پاکستان کے افواج اور سلامتی کے اداروں کی حرمت کو ختم کیا۔ ہر پاکستانی کے دل میں بانی پاکستان قائد اعظم کا احترام ہے۔ قائد اعظم کے گھر جنا ہاؤس کو جلا کر خاکستر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قائد اعظم کی حرمت کو بھی پامال کر دیا ہے۔ وہ ہمارے بہادر بیٹے جنہوں نے اپنی جانوں کو قربان کیا، کسی بھی آپ ملک میں چلے جائیں، کمزور سے کمزور میں چلے جائیں، وہ اپنے شہیدوں کا احترام سکھاتا ہے۔ پاکستان کے اندر شہیدوں کی حرمت کو بھی پامال کر دیا گیا، آئین کی حرمت کو پامال کر دیا گیا جب عمران خان نے آئین کی خلاف ورزی کر کے اسمبلی توڑنے کی کوشش کی اور سپریم کورٹ نے انہیں ماورائے آئین اقدام کا مرتکب قرار دیا۔ تو عمران خان کی جتنی بھی سیاست ہے وہ باؤنڈری سے باہر کھیلنے کی سیاست ہے، وہ باؤنڈری کے اندر نہیں کھیلتے، وہ ہر چیز کی حرمت کو توڑتے ہیں اور اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ خود کو ریاست بنا لیں، کہ پاکستان کی ریاست عمران خان کی شخصیت ہو۔ یہ وہ رویہ ہے جو ماضی میں ہمیں ہٹلر کی صورت میں جرمنی میں نظر آیا اور اس نے جرمنی کو تباہ و برباد کر دیا۔ تو آج جب عمران خان یہ کہتے ہیں کہ کوئی لندن پلان بنا تھا جس کے تحت انہیں نکالا گیا تھا، لندن پلان کا وجود نہیں بلکہ بنی گالا کا مکرو پلان بنا تھا، جس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ وہ پاکستان کے اداروں پر حملہ آور ہوں گے، وہ جی ایچ کیو پہ حملہ آور ہوں گے، وہ شہداء کی یادگاروں پہ حملہ آور ہوں گے، اور یوں وہ فوج کے اندر بغاوت لانے کی کوشش کریں گے، فوج کے اندر تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ وہ مکروہ سازش ہے جس کو پاکستان کے عوام نے 9 مئی کو ناکام بنایا ہے۔ آج اگر کوئی یہ کہے کہ تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے تو میں یہ کہوں گا کہ 9 مئی کو تحریک انصاف نے سیاسی جماعت کی ریڈ لائنز کو کراس کر لیا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے 2014 میں جب پارلیمنٹ پہ حملہ کیا تھا تو اس ریڈ لائن کو کراس کیا تھا، اور ہماری اس وقت یہ غلطی تھی، میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ جیسے امریکہ میں کیپٹل ہل پر حملے کے نتیجے میں انہوں نے ہزاروں لوگوں کو پکڑ کے 18 سال قید سنا کر جیلوں میں بند کیا ہے، کہ آپ نے ہماری پارلیمنٹ پہ حملہ کرنے کی جرت کیسے کی؟ 2014 میں عمران خان اور اس کے ساتھیوں کے خلاف بھی اسی طرح مقدمے چلنے چاہیے تھے جیسے امریکہ نے کیپٹل ہل پر یا اپنی کانگریس پہ حملہ کرنے والوں کے خلاف مقدمے۔ باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ۔